अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। सेलेक्ट परीक्षा स्टडी चैनल पर आपका स्वागत है, इस्तकबाल है। दोस्तों, सीटेट 2026 फरवरी के लिए इस वीडियो बहुत अहम है। यानी सीटेट के लिए आप अगर क्लास नहीं की हैं अभी तक तो सेलेक्ट परीक्षा स्टडी चैनल से आप जुड़ सकते हैं और आपको बेसिक से लेकर यानी एकदम शुरू से लेकर एक मंथ कैसे तैयारी कराई जाएगी, तमाम जानकारी आपको देते रहेंगे और तमाम आपको मिलती रहेगी। डायरेक्ट बात यही है कि डायरेक्ट हम लोग आप लोगों को बता दें कि आपको सीटेट का एग्ज़ाम फरवरी में है, आपके पास एक मंथ बाकी है। आप सीटेट कैसे करेंगे उस पर थोड़ा हम चर्चा कर लेते हैं, उसके बाद आगे डायरेक्ट हम लोग क्लास की तरफ बढ़ेंगे। सीटेट के लिए सबसे पहले आप सीटेट का जो PYQ है उसका प्रैक्टिस करना बहुत ज़रूरी है। सीटेट 2026 के लिए अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो 2011 से लेकर 2000 यानी 24 तक जब तक एग्ज़ाम हुआ है उसका PYQ बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर 11 से नहीं कर सकते हैं तो कम से कम 2018 से लेकर 2000 आपको 24 तक का जितने भी पेपर हुआ है तमाम पेपर को आप प्रैक्टिस करना बहुत ज़रूरी है। यही चीज़ सेलेक्ट परीक्षा स्टडी ने आपकी ज़िम्मेदारी उठा ली है कि आपका जितने भी PYQ है 2011 से लेकर 2024 तक के तमाम PYQ तमाम सवालात आपके इस चैनल पर मिल जाएगी और तमाम कराई जा रही है। इसीलिए अभी तक आप नहीं देखे हैं, ये तो छठा लेक्चर है, आप जा कर के तमाम लेक्चर पीछे का देख सकते हैं। ये दिसंबर 2024 का ये PYQ पेपर टू है। इसी तरीके से पेपर 1 करवा दिया गया है। दोनों पैडागोजी का ही सिर्फ सवालात लिया जा रहा है। बाकी आपका इक़्तिबास और नज़्म का है वो बहुत आसान है, आप उसको थोड़ा सा रीडिंग करके आप कर सकते हैं। अगर आप अभी तक थ्योरी नहीं पढ़े हैं तो जो PYQ या सवालात आपका नहीं बन रहा है तो आपका जो थ्योरी है वो बहुत कमज़ोर होगा। इसलिए थ्योरी के लिए आपका जो है क्या करना है, नोट्स आपको लेना है। सेलेक्ट परीक्षा स्टडी यानी सीटेट का ये आपका इस नंबर पर कनेक्ट करके सीटेट का अगर नोट्स लेना चाहते हैं, बहुत ही शॉर्ट और अच्छे तरीके से लिखा गया है। आप अगर इस नोट्स को परचेज़ करते हैं, अगर आप लेते हैं, बहुत ही कम प्राइस रखा गया है। अगर आप ये ले लेते हैं 30 में से आप 25 नंबर ज़रूर ला लीजिएगा, क्योंकि नोट्स में थ्योरी प्लस टॉपिक वाइज आपका PYQ और जो भी क्वेश्चन बनने वाले हैं वो तमाम बहुत सारे आपका प्रैक्टिस भी दिया गया है। अगर आप इसको ले लेते हैं 2011 से लेकर 2018 तक 2024 तक का PYQ जो ये सवालात किया जा रहा है, ओरिजिनल सवालात भी आपको दिया जाएगा ताकि आप बेहतर तरीके से आप इसका प्रैक्टिस कर सके और आपकी सीटेट का जो है एग्ज़ाम निकल जाए। आपके लिए बहुत अहम है सीटेट का एग्ज़ाम निकालना, क्योंकि इसके बाद TRE 4 और अदर स्टेट में वैकेंसी निकल रही है, उसके लिए आपके पास सीटेट होना बहुत ज़रूरी है। डायरेक्ट हम लोग चलते हैं आज की क्लास की तरफ और बढ़ते हैं। आज का सवालात, ये जितने भी सवालात है ये आपका इक़्तिबास और नज़्म से है। आप इसको आसान तरीके से हल कर सकते हैं। अगर आपको कोई परेशानी हो रही है तो आप ज़रूर कमेंट कीजिए, इसके लिए भी मैं वीडियो बना दूंगा और इसके लिए भी लाऊंगा किस तरीके से आपको इसको हल करना है। डायरेक्ट हम लोग चलते हैं 106 नंबर सवालात की तरफ, जहाँ से आपका शुरू होता है जहाँ से आपका शुरू होता है पैडागोजी के सवालात जहाँ से आपका शुरू होता है। यानी इक़्तिबास आप अगर अच्छे तरीके से आप प्रैक्टिस करते हैं तो आपका 15 में से 15 नंबर कहीं जाने वाला नहीं है। आपको मैं जो नोट्स मैं सीटेट के लिए तैयार किया हूँ, टाइपिंग और हैंड राइटिंग शॉर्ट नोट्स, जो अगर 10 से 15 दिन भी आप तैयारी कर लेते हैं तो 15 में से आपका 10-12 नंबर आपका आराम से आ जाएगा। इसका मतलब ये हुआ 15 प्लस अगर आप 10 भी जोड़ देते हैं तो फिर भी आपका कितना हो गया, 25 नंबर 100% आपका आएगा। बस तरीका यही है कि आप जिस तरीके से मैं बतला रहा हूँ उसको आपको फॉलो करना है। अगर एक मंथ तक आप कंटिन्यू अगर फॉलो कर लेते हैं तो आपका एग्ज़ाम पास करने से कोई भी नहीं रोक सकता है। डायरेक्ट हम लोग सवालात की तरफ बढ़ते हैं। ज़बान की आमूजिश के बारे में
درج ذیل میں سے کون درست ہے؟ یہ آپ کو بتانا ہے کہ کون سا آپ کا درست ہے۔ زبان کی آموزش صرف درس، یہ سب آپ کا نگیٹو ہے۔ اور پرنٹ سے مالا مال ماحول میں زبان کی آموزش تیزی سے ہوتی ہے۔ سائنس اور ریاضی کی آموزش کے لیے زبان کی ضرورت نہیں ہوتی ہے، زبان کی ضرورت نہیں ہوتی ہے۔ زبان کی آموزش غیر شعوری طور پر ہوتی ہے، یعنی شعوری طور پر ہوتی ہے کیا؟ آموزش جو ہے یہ سیکھنے کا طریقہ ہے، اسی لیے آپ کا جو ہے آنسر ہوگا سب سے بہتر آپشن آپ کا ہے پرنٹ سے مالا مال ماحول۔ زبان کی آموزش تیزی سے ہوتی ہے، اس میں یہ آپ کا نہیں ہوا، یہ بھی نہیں، یہ بھی نہیں، آپ کا یہاں پر آپ کا سب سے بہتر اس میں دیکھیے یہ آپ کا نگیٹو ہو گیا، صرف نگیٹو۔ اور آگے دیکھیے غیر شعوری، یہاں اگر شعوری رہتا تو یہ آپشن ہو سکتا تھا سائنس اور ریاضی کی آموزش کے لیے زبان سیکھنے کی ضرورت نہیں ہوتی ہے دوستو، یعنی سائنس اور ریاضی کی آموزش کے لیے زبان کے سیکھنا بہت اہم ہے اور ضروری بھی ہوتا ہے۔ جب تک آپ زبان نہیں سیکھیں گے، نہیں پڑھنے آئے گا تو آپ سائنس اور ریاضی کو سمجھ نہیں سکتے ہیں۔ یہ آپ کا سوالات 106 نمبر کا جو سوالات ہو گیا، دوسرا آپشن آپ کا ہو گیا پرنٹ سے مالا مال ماحول میں زبان کی آموزش تیزی سے ہوتی ہے۔ چلتے ہیں 107 سوالات کی طرف۔ چلانا، کو کرنا اور تتلانا زبان کے فروغ یہاں جو خالی ہے کس مراحل میں آتا ہے؟ یہ آپ کا آپشن نمبر 107 کا آپ کو بتانا ہے۔ 107 کا آپ کا آپشن نمبر کیا ہونے والا ہے؟ آپ کو آنسر دینا ہے دوستو۔ یہاں آپ کا ہوگا لسانیاتی یا ما قبل لسانیاتی یا اظہاری یا حوالہ جاتی۔ یہاں آپ کا آنسر کیا ہو جائے گا؟ آپ کا جو سوالات کا جوابات ہے ما قبل لسانیاتی، یعنی جو بچے ہیں زبان سے بولنے سے پہلے تتلاتا ہے اور ہچلاتا ہے، یہ سب آپ کا کس میں آ جائے گا؟ ما قبل۔ ما قبل کا مطلب ہوتا ہے اس سے پہلے، یعنی زبان سے پہلے کیا کرتا ہے؟ بچے کو اچھے طریقے سے بولنے سے پہلے تتلاتا بھی ہے۔ یہی آپ کا آنسر نمبر کون سا ہو گیا؟ آنسر نمبر آپ کا 2 ایک دم کریکٹ ہو گیا۔ ظفر، یعنی 108 کے سوالات کی طرف ہم لوگ بڑھتے ہیں۔ ظفر اپنے کلاس میں ہم جولیو سے ہندی میں بات کر رہا ہے۔ کیا کر رہا ہے؟ ظفر اپنے ساتھی یا کلاس کے جو بھی اسٹوڈنٹ ہے اس کے ساتھ ہندی میں بات کر رہا ہے، لیکن جیسے ہی اس کے استاذ آواز دیتے ہیں وہ انگریزی میں جواب دیتا ہے۔ یہ کس کی مثال ہے؟ کوڈ ملانے کی یا بولیوں کی یا سماجی لسانیات کی یا کوڈ بدلنے کی؟ یہ آپ کا ہے کون سا آنسر ہو گیا؟ 108 کا آپشن نمبر آپ کا 4 ہو جائے گا۔ کیوں کہ ہندی میں بات کر رہا ہے اور وہ انگریزی میں ڈائریکٹ یعنی کوڈ یعنی زبان کو بدل دے رہا ہے، اسی لیے آپ کا آنسر صحیح ہو گیا کوڈ بدلنے کی، یعنی کوڈ بدلنے کے آنسر نمبر آپ کا کون ہو گیا؟ چوتھا نمبر آنسر 8 کا ہو گیا۔ 109 کا دیکھیں گے، یعنی 109 آپشن کا دیکھیں گے، درج ذیل میں سے کس کا تعلق وائی گورسگی کے سماجی ثقافتی سے نہیں ہے؟ یعنی اس میں نہیں پوچھنا ہے دوستو، یعنی اس میں نہیں پوچھنا ہے۔ اگر آپ نہیں دیکھتے ہیں تو آپ کا 1 نمبر کیا ہو گیا؟ آپ کا 1 نمبر چلا جائے گا۔ یعنی آپ اگر نوٹس نہیں لیے دوستو، تھیوری بھی پڑھنا بہت اہم ہے، سہولت طریقے سے، بہتر طریقے سے، یعنی جین پیاجے، وائی گورسگی، کوہلبرگ، تمام لوگوں کا جو بھی ماہر نفسیات ہے اس کا بھی اس میں ذکر کیا گیا ہے، لکھا گیا ہے نوٹس میں، ٹائپنگ اور بہتر طریقے سے بنایا گیا ہے۔ اگر آپ اس کو لیتے ہیں اور اس کو اگر ماتر 5 دن اچھے طریقے سے اس کو اسٹڈی کرتے ہیں یا پڑھتے ہیں تو آپ کے یہ جتنے سوالات پی وائی کیو لے کے آ رہے ہیں آپ کا فوراً بن جائے گا، بلکہ 1-2 سوالات ہی نہیں بن سکتا ہے بلکہ تمام سوالات آپ ضرور بنا لیں گے، یہ ضرور بنا لیں گے سوالات، ٹھیک ہے۔ ڈائریکٹ ہم لوگ چلتے یہاں اس سوالات کو ہم لوگ دیکھیں گے۔ درج ذیل میں سے کس کا تعلق وائی گورسگی کے سماجی وائی گورسگی کس سے تعلق رکھتا ہے؟ سماج سے تعلق رکھتا ہے، نہیں ہے، یعنی سماجی تعاون یا مرکزی پیشتر کا خطہ یا زبان کے حصول کے اعلی کار۔ یہاں آپ کا آپشن نمبر یہاں جو ہوگا کیا ہوگا؟ مرکزی پیش رفت کا خطہ۔ یہاں آپ کا آنسر یہی صحیح ہوگا کیونکہ یہی غلط ہے۔ یہاں آپ کا سوالات جو پوچھا گیا ہے غلط سوالات پوچھا گیا ہے، اس لیے آنسر نمبر آپ کا یہاں پر مرکزی پیشتر کا خطہ 109 کا دیکھیں گے دوستو کون سا آپ کا صحیح ہوگا۔ آپ کا
9 کا جو आंसर है यहाँ ये भी आपका सही है, समाजी तामुल है, ताउन है। यानी यहाँ आपका जो सही पूछा है ये सही हो गया, लेकिन आपका जो गलत में है ज़बान के हुसूल के आले कार, ये आपका गलत में है, ये आपका गलत में है, ये आपका क्या हो गया, सवालात का सही आंसर हो गया। ये सब आपका क्या हो गया, ये सब आपका गलत हो गया। किसके सवालात के एतबार से सब आपका गलत हो गया। 109 नंबर का सवालात आपका क्या हो गया, गलत हो गया। डायरेक्ट हम लोग चलते हैं, यानी इसका जो सवाल का जवाब आता है ज़बान के हसूल के अलैकार, यानी इसमें निगेटिव पूछा था, नहीं में पूछा है, नहीं में यही होगा। और ये चार तमाम चीज़ समाजी तामुल ताउन मरकज़ी, ये सब आपका उसके किस में, समाजी यानी वाइगोत्सकी के इसमें आता है, सिद्धांत में आता है। 110 सवालात की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। हर निसाब में आमुजिश का माहसल की बात होती है, उसका मतलब क्या है। निसाबी कुतुब के मवाद को मलहूज़ रखना, आमूज़गारों के किरदार में तब्दीली या तमाम असबाक को मुकम्मल करना, उस्ताद के तरीक़े तदरीस में तब्दीली। यहाँ हर निसाब में आमुजिश माहसल की बात होती है, इसका मतलब क्या है। यहाँ आपका आंसर नंबर कौन सा हो जाएगा, यानी निसाब के कुतुब के मवाद मलहूज़ रखना, तमाम असबाक को मुकम्मल, ये भी नहीं है। उस्ताद के तरीक़े तदरीस में तब्दीली, ये भी नहीं। आपका जो होगा आंसर नंबर सही होगा। आमूज़गारों के लिए, आमूज़गारों के किरदार में तब्दीली, क्या है, आमूज़गारों को किरदार में तब्दीली। बात करने के लिए मोबाइल फ़ोन में से किसका नंबर तलाश, यानी बात करने के लिए मोबाइल फ़ोन में किसी का नंबर आप तलाश कर रहे हैं तो किसकी कौन सी मिसाल है। गायर मुताला है, या सर्वे है, या नज़रसानी है, या सरसरी मुताला है। यहाँ आपका गायर मुताला है, बात भी कर रहे हैं आप, नंबर निकाल रहे हैं या कोई कैलकुलेशन कर रहे हैं, तो आपका आंसर कौन सा होगा, गायर मुताला हो जाएगा। 112 नंबर के हम लोग सवालात को देखेंगे। 112 नंबर के, बच्चों को नए अल्फाज के मानी बताने के बजाय सियाक में यानी सबक में नए अल्फाज की वजाहत। यहाँ आपका वजाहत टाइपिंग गलत है, बड़ी हा से वजाहत होता है, बड़ी हा से वजाहत होता है। यहाँ आपका आंसर कौन सा सही हो जाएगा। अक्सर बच्चों को तजब्जुब में डाल देता है, अल्फाज की बेहतर समझ में मुआविन होता है, रटने के फ़ुरूक। ये सब आपका एकदम निगेटिव है, देखने के बाद उड़ा देना है, उड़ा देना है, ताकि आपका ऑप्शन कम हो जाए। वक्त की ज़िया का सबब बनता है, यह भी आपका नहीं होगा। 112 नंबर का आपका जो सवालात है, यहाँ आपका निगेटिव और पॉजिटिव के रिलेटेड सेलेक्ट परीक्षा स्टडी चैनल पर बहुत पुराना अब वीडियो अपलोड है, 1 साल या 2 साल हो गया है। उसमें आप देख सकते हैं कि पॉजिटिव और निगेटिव कौन सा है। उसमें से अगर वो आप निगेटिव और पॉजिटिव उर्दू का अगर देख लेते हैं तो आपका कम से कम 5 से 7 नंबर कंफर्म हो जाएगा। यानी अल्फाज की बेहतर समझ में मुआविन होती है, यहाँ मुआविन भी आ गया, सबसे बेहतर ऑप्शन आपका मुआविन है। 113 सवालात की तरफ बढ़ते हैं। ऐसी तहरीर जिसमें मुसन्निफ़ खुद को अक्सर कभी कभी नहीं भी एक किरदार के तौर पर पेश करता है और कहानी बयान करता है, क्या करता है, कहानी बयान करता है। ऐसी तहरीर जिसमें मुसन्निफ़ खुद को अक्सर एक किरदार के तौर पर पेश करता है और कहानी बयान करता है। कौन, मुसन्निफ़, यानी जो किताब लेखक जिसको बोलते हैं, लेखक है, क्या करता है, कहानी बयान भी करता है। ये तशरीह ही होगा, या तरग़ीबी होगा, या तौज़ीह ही होगा, या बयानिया होगा। यहाँ 113 सवालात के जवाबात, आपका जवाब कौन सा होगा। यहाँ जो आपका होगा दोस्तों, यानी ऐसी तहरीर जिसमें मुसन्निफ़ खुद अक्सर कभी कभी नहीं एक किरदार के तौर पर पेश करता है, कहानी बयान करता है, क्या करता है, यानी मुसन्निफ़ कहानी को बयान करता है, पेश करता है। यह आपका आंसर आपका सही होगा, बयानिया, यहाँ बयान करता है। इससे भी आप कैलकुलेशन कर सकते हैं, बयान कर रहा है तो क्या हो गया, बयानिया हो गया। इसी तरीके से 114 सवालात की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। आप इसका आंसर देने की पूरी कोशिश करेंगे, पूरी कोशिश करेंगे। यानी 114 आप अपने क्लास के तलबा की ज़्यादा से ज़्यादा शराकत को यकीनी बनाना चाहते हैं। उस मकसद के हुसूल के आप दर्ज झैल में से किस तरीके आपको
अपनाएंगे, क्या करेंगे, शिरकत या शराकत में, ठीक है। यह आपका जो होगा बहस मुबाहसा या मज़ाहिरा या मिसाल ख़वानदगी या क़िराअत, यहाँ आपका होगा दोस्तों क्या होगा, बहस मुबाहसा। ये आपका पॉजिटिव टैग वर्ड के नाम से भी जाना जाता है। बहस मुबाहसा, जहाँ बच्चे को बातचीत करने की अवसर दिया जाए, बच्चे को यानी अगर बात करने का जहाँ भी अवसर आता है, बात करने की जहाँ भी आता है, वो ऑप्शन आपका सही होने वाला है, बहस मुबाहसा। 114 नंबर के सवालात आपका एकदम सही हो गया। 115 का देखेंगे, एक सामे सुनने के दौरान मखसूस तफासिल को सुनता और लफ्ज़ों के माखज़ व तरतीबी पैटर्न को पहचानता है। क्या करता है, पैटर्न को पहचानता है। सुनने के उस अमल को क्या कहते हैं, एक सामे है सुनने के दौरान मखसूस तफासिल को सुनता भी है, यानी मखसूस या ख़ास तौर से जो है तफासिल है उसको सुनता है, और लफ्ज़ों के माखज़ व तरतीब पैटर्न को पहचानता है। वो जो लफ्ज़ है उसका पैटर्न, उसकी तमाम जो पैटर्न पे बना हुआ है, लिखा हुआ है, जो सुन रहा है या देख रहा है, उसको आप जो देख रहे हैं उस अमल को क्या कहते हैं। यहाँ आपका आंसर नंबर जो होगा इस्तिंबाती अमल या ऊपर से नीचे का अमल या खित्ती अमल। यहाँ आपका आंसर आपका जो हो जाएगा नीचे से ऊपर का अमल हो जाएगा। क्या हो जाएगा, नीचे से ऊपर का अमल हो जाएगा। आंसर नंबर आपका एक करेक्ट हो गया। इसी तरीके से चलते हैं 116 सवालात की तरफ बढ़ते हैं। 116 सवालात को भी देखते हैं। दर्ज झेल में से कौन सा पढ़ने के दौरान की सरगर्मी है, कौन सा पढ़ने के दौरान की सरगर्मी है। आमुज़गार कहानी के वाक़यात की पेश गोई के लिए बहस मुबाहसा करते हैं। आमुज़गार क्या करते हैं, आमुज़गार कहानी के वाक़यात की पेश गोई के लिए बहस मुबाहसा करते हैं। दूसरा नंबर, यानी आमुज़गार जोड़ों में काम करते हैं और एक दूसरे के लिए पढ़ते हैं। क्या करते हैं, आमुज़गार एक दूसरे के लिए क्या करते हैं, पढ़ते हैं। यानी आमुज़गार जोड़ों में काम करते हैं और एक दूसरे के लिए पढ़ते हैं। आमुज़गार शायर के सवानही तफासिल के बारे में बात करते हैं। उस्ताद ने अल्फाज के मानी पूछता है, उन अल्फाज की मदद। यहाँ आपका आंसर आपका जो सही होगा करेक्ट हो गया, यानी 2 ऑप्शन आपका सही हो गया। आमुज़गार जोड़ों में काम करते हैं और एक दूसरे के लिए पढ़ते हैं। क्या करते हैं, एक दूसरे के लिए पढ़ते हैं, मेहनत करते हैं, स्टडी करते हैं। ये डायरेक्ट हम लोग सवालात की तरफ चलते हैं। 117, किसी क्लास में आप एक भी सवाल नहीं पूछते हैं, यानी आप टीचर है, उस्ताद है, अगर आप किसी भी क्लास में क्या करते हैं, बच्चे को किसी भी सवालात नहीं करते हैं, नहीं पूछते हैं, उसके बजाय उन्हें एक मुख्तसर मतन देते हैं। क्या करते हैं, एक मुख्तसर मतन देते हैं और उनसे सवाल बनाने के लिए कहते हैं। आपके उस काम के पीछे कौन से अवामिल कार फरमा है, यानी उस काम का मकसद क्या है, उस काम का मकसद क्या है। यानी किसी क्लास आपके है आमुज़गारों को अच्छा सवालनामा बनाना या सवालनामा तैयार करने में उनकी मदद लेना, अपने आमुज़गारों को ये महसूस कराना कि सवालनामा तैयार करना कितना मुश्किल है, या अपने आमुज़गारों की तज्ज़ियाती और तनक़ीदी फ़िक्र को परवान चढ़ाना। 117 नंबर का आपका आंसर कौन सा हो जाएगा। यहाँ सबसे बेहतर ऑप्शन देखते हैं, यानी आपका बहुत ही गहराई और गिराई जो ऑप्शन में पाई जा रही है, अपने आमुज़गारों की तज्ज़ियाती व तज्ज़ियाती व तनक़ीदी फ़िक्र को परवान चढ़ाना। यहाँ ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। 117 नंबर का देखेंगे, चौथा ऑप्शन आपका एकदम करेक्ट हो गया। ज़बान के अंदाज़े क़द्र का मकसद या पैमाइश, यहाँ आपका खाली जगह जो है उसको भरना है। अपने हम बोलियों के मुकाबले में एक आमुज़गार किस तरह अपने मंजिल को हासिल करता है, उनकी मजमूई या कुल्ली हुसूलियाबी, आमुज़गारों की ज़बान में हुसूलियाबी, आमुज़गारों की ज़बान में महारत। यहाँ आपका 118 नंबर के जो सवालात होगा कौन सा होगा, यानी यहाँ पे आपका जो होगा 18 का आमुज़गारों की ज़बान में ज़बान के अंदाज़े क़द्र का मकसद, आमुज़गारों की ज़बान में महारत पैमाइश है। क्या है, महारत पैमाइश है। 119 का आंसर नंबर आपका क्या हो गया, 18 का चौथा ऑप्शन आपका करेक्ट हो गया।
صحیح ہو گیا۔ تدریس کے معاون یا امدادی اشیاء کے استعمال کا مقصد کیا ہے؟ مقصد آموزگاروں کو آموزشی عمل میں مصروف رکھنا۔ دوسروں کہیں بھی مصروف کرنے کی بات آئے تو آپ کا پہلے ہی یہ کٹ جائے گا۔ آموزگاروں کی آموزشی ماحصل کو زیادہ کرنا یا کلاس روم میں شور و غل کو کم کرنا نہیں، کلاس کا جو تدریسی یا اشیاء کا استعمال یا معاون ہوتا ہے یہ کم کرنا نہیں ہوگا۔ کلاس روم میں آموزگاروں کی توجہ مبذول کرنا سب سے آپ کا بہتر آپشن ہوگا جو صحیح ہوگا۔ آموزگاروں کی آموزشی ماحصل کو زیادہ کرنا ہوگا۔ کیا ہوگا؟ آموزگاروں کی آموزشی ماحصل کو زیادہ کرنا ہو گیا۔ 120 سوالات کی طرف بڑھتے ہیں۔ آپ کا ایک طالب علم کیا ہے؟ آپ کا ایک طالب علم اپنی پسندیدہ کتاب لیتا ہے، کیا کرتا ہے؟ بک لیتا ہے۔ کون؟ ایک اسٹوڈنٹ۔ وہ اکثر فراہم کردہ تصویروں کی مدد سے کہانی کو دوبارہ بیان کرتا ہے۔ اس قومی اشارہ کیا ہے؟ اس قومی اشارہ کو کیا کہا جاتا ہے؟ یعنی ابتدائی پڑھنے کا مرحلہ، یا صوتیاتی آگاہی، یا ترکیب نحوی کی آگاہی، یا بیانیہ کی آگاہی۔ یہاں آپ کا ایک طالب علم اپنی پسندیدہ کتاب لیتا ہے، اکثر فراہم کردہ تصویروں کی مدد سے کہانی کو دوبارہ بیان کرتا ہے۔ جو تصویر ہے اس کو اسی کے ذریعے سے اپنا بیان کیا کرتا ہے؟ پیش کرتا ہے تصویروں کی۔ یہاں آپ کا جو ہوگا کون ہو جائے گا؟ تصویری۔ ابتدائی میں بچے تصویروں کے ذریعے سیکھتے ہیں، یہاں آپ کا جو ہوگا ابتدائی پڑھنے کا مرحلہ ہو جائے گا۔ ڈائریکٹ ہم لوگ دوستو یہ آپ کا پہلا لینگویج تھا دسمبر 2024 آپ کا یہ پہلا آپ کا لینگویج ہے۔ یعنی آپ کو بتا دوں کہ سب سے پہلے آپ جو ہے اس میں لکھا ہوا ہے کہ امیدوار سوالوں کے جواب یعنی کب چوز کریں گے؟ جب آپ کیا کریں گے؟ آپ جب اسی وقت چوز کریں گے، یہ کون سا سیٹ ہے دیکھتے ہیں اس کو۔ سیٹ نمبر آپ کا کون سا ہے؟ سیٹ نمبر دیکھنے دو تھوڑا، اس کے بعد آگے بڑھیں گے، ہم لوگ بڑھیں گے۔ سیٹ نمبر ایل ہے یہ، ٹھیک ہے؟ سیٹ نمبر ایل ہے آپ کا۔ یعنی آپ کو 120 سے 21 سے لے کر کب حل کرنا ہے؟ جب آپ کیا کریں گے؟ آپشن لینگویج اردو اگر چنا ہے، پہلا اگر اردو چنا ہے تو آپ کو 91 سے لے کر 120 تک کے سوالات کو حل کرنا ہے۔ یہ آپ کو بہت ہی اچھے طریقے سے یاد رکھنا ہے۔ اگر ایسا نہیں کرتے ہیں تو آپ جتنے بھی تیاری کر لے یہ آپ کا بہت ہی مشکل ہو جائے گا سیٹیٹ کا ایگزام پاس کرنا۔ اس لیے آپ کو جو میں بیچ میں یہ بتا رہا ہوں یہ مت سوچیے گا کہ سر کیا کیا بتا رہے ہیں، ٹائپ ویسٹ کر رہے ہیں، بلکہ یہ آپ کے جو کلاس ہے اس سے زیادہ مہتوپورن چیزیں ہے، آپ کا جاننا یہ بہت اہم ہے۔ امیدوار سوالوں کے جواب یا لینگویج 2 جو لیے 121 سے لے کر 150 تک صرف تبھی دیں گے اگر انہوں نے زبان 2 کا آپشن اردو چنا ہے۔ کیا کیا ہے؟ آپشن اردو اگر چنا ہے تو اس صورت میں کیا کیا جائے گا؟ اس صورت میں کیا جائے گا وہ آپ کا کیا کیا جائے گا؟ اس کو لیا جائے گا، ٹھیک ہے؟ ڈائریکٹ ہم لوگ سوالات کی طرف بڑھتے ہیں۔ 105 سے ہم لوگ سوالات کو طرف دیکھیں گے۔ 135 سوالات کی طرف جو پیڈاگوجی کا ہے اس کے تو دیکھیں گے، ڈائریکٹ ہم لوگ دیکھتے ہیں۔ 36 سے ہے، لکھنے کے مختلف مراحل سے گزرتے ہوئے لکھنے کی آموزش کو کیا کہتے ہیں؟ یعنی لکھنے کے مختلف مراحل سے گزرتے ہوئے لکھنے کی آموزش کو کیا کہتے ہیں؟ یہ آپ کا لکھنے کا عملیاتی طریقہ ہے، یا لکھنے کا پیداواری طریقہ ہے، یا تجزیہ کے لکھنا تجزیاتی تحریر یا تخلیقی تحریر۔ یہاں آپ کا آپشن نمبر آپ کا جو صحیح ہوگا لکھنے کا عملیاتی طریقہ ہے۔ 136 نمبر کا آپشن آپ کا کریکٹ ہو گیا۔ آپشن نمبر آپ کا ایک صحیح ہو گیا، ایک آپ کا کیا ہو گیا؟ ایک آپ کا صحیح ہو گیا۔ ڈائریکٹ ہم لوگ آپشن سوالات کی طرف دیکھتے ہیں۔ 137 سوالات کی طرف ہم لوگ آگے بڑھتے ہیں، اس کا آنسر جاننے کی پوری کوشش کریں گے۔ آموزگاروں کی ترسیلی مہارتوں کے انداز قدر کی سب سے موزوں سرگرمی کون سی ہے؟ تصویری کتاب سے کسی ایک منظر کی وضاحت نہیں، رول پلے میں ایک کردار ادا کرنا،
آڈیو متن کو سننا اور رد عمل کے زبانی اظہار کرنا، متعینہ حالات کے لیے تقریر لکھنا۔ یہاں آپ کا آنسر آپ کا ہوگا آموزگاروں کی ترسیلی مہارتوں کے اندازہ قدر کی سب سے موزوں سرگرمیوں رول پلے میں ایک کردار ادا کرنا۔ کیا کرنا ہے؟ رول جو پلے ہے اس میں ایک کردار ادا کرنا ہے۔ 137 کا آنسر آپ کا 2 ایک دم صحیح ہو گیا۔ نوم چمسکی کے مطابق انسانوں کے پاس زبان کے فروغ، یعنی دوستو نون چومسکی، وائگورسکی، جین پیاجے، ان سب سے اور کیا کہتے ہیں ایک دو سوالات آتے ہی آتے ہیں، اور اسی طریقے سے آپ کا جو آموزش ہے اس سے اور مہارت، زبان کی مہارت ہے اس سے، یعنی کچھ چنندہ ٹاپک ہے جس سے سی بی ایس سی یعنی سٹیٹ ہر سال ہی سوالات کو دیتے ہیں، فیوریٹ اس کا ٹاپک ہے۔ اگر آپ ابھی تک نوٹس کو نہیں لیے ہیں تو اگر آپ نوٹس کو لے لیتے ہیں تو یہ سب ٹاپک بہت ہی شارٹ اور اچھے انداز میں ڈیزائن کیا گیا ہے کہ اگر آپ ابھی تک کچھ بھی تیاری نہیں کیے ہیں تو وہ نوٹس ماتر 10 دن بھی اگر آپ پڑھ لیتے ہیں تو آپ کی تیاری ایک دم بہتر اور اچھا ہو جائے گی۔ ٹھیک ہے، ڈائریکٹ ہم لوگ چلتے ہیں۔ نان چومسکی کے مطابق انسانوں کے پاس زبان کے فروغ کا کیا ہے؟ آموزشی نظم ہے یا حیاتیاتی نظم ہے، رجحان ہے، تصوراتی نظم ہے، ٹیلی گرافک سرعت ہے۔ یہاں آپ کا آنسر آپ کا جو ہوگا حیاتیاتی رجحان ہو جائے گا، یعنی نان چومسکی اس کے بارے میں ذکر کیا ہے، کوری سلیٹ ہوتا ہے بچے، نان چومسکی کا کہنا یہ بھی ہے۔ ڈائریکٹ ہم لوگ چلتے ہیں 139 سوالات کی طرف بڑھتے ہیں۔ بالکل ابتدا سے اسکول کی، یعنی بالکل ابتدا سے اسکولی تعلیم کا کثیر لسانی طریقہ کے برائے نتائج کے تدارک میں معاون ہوتا ہے۔ کیا معاون ہوتا ہے؟ یہ کہنے کا آپ کا 139 کا آپشن کیا ہوگا؟ 39 کا آپشن آپ کا کیا ہوگا؟ یا تو خود اپنی زبان کھولے، کیا خود اپنی زبان خود اپنی زبان کھونے، بالکل ابتدا سے اسکولی تعلیم کا کثیر لسانی طریقے کے بڑے نتائج کے تدارک میں معاون ہوتا ہے۔ خود اپنی زبان کھولیں، خود اپنی زبان کھولیں۔ یہاں آپ کا 139 نمبر کا جو آپشن ہوگا یہ کون سا ہوگا؟ یہ آپ کا دیکھنا ہے، یہ آپ کا دیکھنا ہے درمیان میں اسکول چھوڑ دینا درمیان میں اسکول چھوڑ دینا، یا آموزشی نااہلیہ، یا کمزور ترسیلی مہارت۔ یہاں آپ کا آنسر آپ کا 3 ہو جائے گا، خود اپنی زبان کھونے پر ہو جائے گا 139 کا۔ 140 سوالات کی طرف ہم لوگ بڑھتے ہیں، ڈائریکٹ اس کا آنسر دیکھیں گے۔ آپ نیا سبق شروع کرنے سے پہلے کیا کریں گے؟ نیو سبق شروع کرنے سے پہلے اپنے طلباء کو تقویت فراہم کرنے والی دلچسپ سرگرمیوں میں شامل کرتے ہیں۔ کیا کرتے ہیں؟ دلچسپ سرگرمیوں میں تقویت، یعنی تقویت کو شامل کرنے کے لیے کون سا آپ کا یہ طریقہ ہوگا؟ یہ آپ کا سوالات کون سا ہوگا؟ 140 نمبر کا دیکھیں گے، 140 نمبر کا دیکھیں گے۔ کلاس کے لیے آموزگاروں کو ترغیب دینے اور تیار کرنے کے لیے بطور استاذ اپنے بوجھ کم کرنے کے لیے سبق شروع کرنے سے پہلے کلاس میں نظم و ضبط بنائے رکھنے کے لیے آموزگاروں کی توجہ بنانے کے لیے یہ آپ کا کون سا آنسر صحیح ہوگا؟ 140 نمبر کا دیکھیے سب سے بہتر اور آپشن آپ کا اگر کوئی سا آپشن ہے، پہلا آپشن ہے کلاس کے لیے آموزگاروں کو ترغیب دینے اور تیار کرنے کے لیے، یعنی آپشن نمبر آپ کا ایک صحیح ہو گیا 140 نمبر کا۔ 141 نمبر کا دیکھیں گے، تعمیریت پسندی بطور آموزشی نظریہ کا ماننا ہے کہ، یعنی آموزش انفرادی خصوصیت ہے۔ تعمیری پسندیت بطور آموزشی نظریہ کا کیا ماننا ہے؟ آموزش انفرادی خصوصیت ہے، آموزش انفرادی خصوصیت ہے، تمام آموزگار زبان نہیں سیکھ سکتے ہیں، یا آموزش کلی طور پر ایک نفسیاتی مظہر ہے، آموزش کی تعمیر سماجی طور پر ہوتی ہے۔ یہاں آپ کا آنسر آپ کا جو ہوگا دوستو صحیح سب سے بہتر آپشن ہے، آموزش کی تعمیر سماجی طور پر ہوتی ہے۔ کیا ہے؟ آموزش کی تعمیر سماجی طور پر ہوتی ہے۔ 141 نمبر کا
ऑप्शन नंबर आपका चौथा एकदम करेक्ट हो जाएगा। क्या हो जाएगा? चौथा एकदम करेक्ट हो जाएगा। डायरेक्ट हम लोग चलते हैं। बाज़ औक़ात कुछ लोग मुख्तलिफ ज़बानों के अनासिर को एक जुमले में मिला देते हैं। क्या करते हैं? एक जुमले में मिला देते हैं। ये जो है आपका क्या है, यहाँ जो आपको खाली भरने का जो जगह है वहाँ अलग था, यहाँ अलग है। वहाँ हिंदी से बात करते डायरेक्ट इंग्लिश में चला गया था। एक सवालात पीछे पढ़े हैं, डायरेक्ट इंग्लिश में चला गया था, वहाँ उसका अलग हुआ था। अब यहाँ इसका जो आंसर है अलग हुआ, वो हिसाब से आप इसमें लगा सकते हैं। कोड बदलने या कोड मिलाने या समाजी लिसानियात बोलियाँ, वहाँ पे था कोड बदलने, यानी हिंदी से डायरेक्ट इंग्लिश में चला गया था। लेकिन यहाँ पर आपका जो सवालात का आंसर होगा कोड मिलाने का होगा, आंसर आपका 2 एकदम सही हो जाएगा। डायरेक्ट हम लोग चलते हैं 143 सवालात के तरफ बढ़ते हैं। ज़बान में तलफ़ुज़ के, यानी ज़बान में तलफ़ुज़ के मुनफरिद उसूलों के बाइस बोलते वक्त तलबा में अक्सर एतमाद की कमी होती है। क्या होते हैं? अक्सर एतमाद की कमी होती है। इस मसले पर काबू पाने का एक तरीक़ा क्या है? बच्चों की क्लास में पढ़ने की हौसला अफजाई, काउंसलर की मदद से बोलने के इलाज का सेशन मुनअक़िद करना, या अपने ऐसे खेल की सरगर्मियाँ जिसमें क्लासरूम में तामुल की ज़रूरत होती है, तलबा से होने वाली गलतियों की इस्लाह। यहाँ 143 नंबर का सवालात का जो आंसर है, सबसे बेहतर ऑप्शन आप इसमें देखेंगे कि बच्चों की क्लास में पढ़ने की हौसला अफजाई या काउंसलर की मदद से बोलने की इलाज का सेशन मुनअक़िद करना, ऐसे खेल की सरगर्मियाँ जिसमें क्लासरूम में तामुल की ज़रूरत होती है। क्या होती है? तामुल की ज़रूरत होती है। यानी आपका 143 नंबर का 143 का आंसर नंबर आपका 3 एकदम सही हो जाएगा। 103 आपका, यानी 3 सही हो जाएगा। 143 नंबर का 3 एकदम करेक्ट हो जाएगा। डायरेक्ट हम लोग चलते हैं 144 नंबर का देखेंगे। नावल पढ़ना किसकी मिसाल है? नावल जो है वो स्टडी करना, उसका किसकी मिसाल कह रहा है? या आपका तौसीई मुताला है, या बगौर मुताला है, या गायब मुताला है, या सरसरी मुताला है? ये 144 नंबर का ऑप्शन आपका एकदम सही हो जाएगा। तौसीई मुताला है, यानी इसको गहराई से मुताला किया जाता है, इसको गहराई से मुताला किया जाता है, इसीलिए इसको तौसीई मुताला कहते हैं। डायरेक्ट 145 सवालात की तरफ चलते हैं और उसका आंसर जानने की पूरी कोशिश करते हैं। यानी किसी मज़मून में किसी के इक़्तिबास को नकल करने का बुनियादी मकसद क्या होता है? यानी किसी मज़मून में किसी के इक़्तिबास को नकल करने का बुनियादी जो मकसद होता है वो क्या है? आपको ऑप्शन में बताना है। मज़मून का लहजा मुकर्रर करना, पेचीदा मसले को वज़ाहत करना, या दूसरे के नज़रिया को पेश करना। यहाँ आपका आंसर आपका जो सही हुआ है, यानी सीटेट का एन सिलेबस के मुताबिक जो माना गया है, पहला को भी माना गया और तीसरा को भी माना गया है। अगर दोनों में से कोई आप लगाया होगा जो पिछले मरतबा, वो दोनों सही है। यानी दूसरे के नज़रिया को पेश करना और मज़मून का लहजा मुकर्रर करना, ये आपका सही हो गया। कौन सा? 145 नंबर का सही हो जाएगा। 145 नंबर का, ठीक है। 146 नंबर का देखेंगे। उस्ताद 8वीं जमात के तलबा को एक उस्ताद 8वीं जमात के तलबा को एक आर्टिकल देता है जो कि उनकी ज़बान की सतह से थोड़ा बुलंद है, यानी उसकी जो ज़बान है उससे ज़्यादा हार्ड है, जिसको बोलते हैं मुश्किल है, वो देता है। आमोज़गारों को मतन पर मबनी बहुत से काम करने होते हैं, उसे क्या कहा जाता है? उसे क्या कहा जाता है? आमोजिश, मफरूज़ा, या नाकाबिल फ़हम सवाल, या तफ़हीम मतन के लिए पढ़ना। यहाँ आपका कौन सा आंसर सही हो जाएगा? 146 नंबर का। उस्ताद 8वीं जमात के तलबा को एक आर्टिकल देता है जो कि उनकी ज़बान की सतह से थोड़ा बुलंद है। आमोज़गारों को मतन पर मबनी बहुत सी। यहाँ आपका ऑप्शन नंबर कौन सा सही होगा ये आप देखिएगा, ये आपका दिखेगा। यानी तफ़हीम मवाद के यहाँ आमोजिश का मफरूज़ा, या नाकाबिल फ़हम सवाल, या तफ़हीम मतन के लिए पढ़ना, या तफ़हीम मतन के मवाद। यहाँ आपका जो आंसर होगा 146 नंबर का होगा। 146 का चौथा ऑप्शन आपका सबसे बेहतर ऑप्शन आपका चौथा नंबर है। डायरेक्ट हम लोग चलते हैं 147 नंबर की तरफ चलते हैं। यानी क़वाइद की तदरीस, यहाँ जो खाली है क्या बेहतर बनाने में बतौर ख़ास मुफीद होता है? रवानी, सेहत व क़तइयत, या ख़वानदगी, या अदद शनासी। या आपका
عدد شناسی یہ آپ کا کون سا صحیح ہوگا؟ یہاں آپ کا جو فٹ بیٹھ رہا ہے قواعد کی تدریس کو بہتر بنانے میں بطور خاص مفید کیا ہے؟ صحت و قطعیت آپ کا سب سے بہتر آپشن آپ کا ہوگا۔ 100 آپ کا چلتے ہیں 148 سوالات کی طرف۔ قواعد کی تدریس کا مقصد آموزگاروں کو ترسیل کے قابل بنانا۔ درج ذیل میں سے کون اس مقصد سے میل نہیں کھاتا ہے؟ آپ کا اس مقصد سے کون میل نہیں کھاتا؟ کیا قواعد کی تدریس کا مقصد آموزگاروں کو ترسیل کے قابل بنانا کیا ہے؟ آموزگاروں کو، سیکھنے والے کو کیا کرنا؟ ترسیل کے قابل بنانا ہے۔ یا آپ کا آپشن نمبر آپ کا کون سا صحیح ہو جائے گا؟ 148 نمبر کا سوالات کے جوابات آپ دیں گے۔ آموزگاروں کو قواعد کے ہر پہلو پر دسترس حاصل ہونا۔ آموزگاروں کو ایسی واضح ہدایات کی ضرورت ہوتی ہے جو قواعد کے شقوں کو وسیع ترسیل سیاق سے جوڑ سکے۔ آموزگاروں کو صرف انہی پہلوؤں پر دسترس حاصل کرنی چاہیے جو ترسیل کی فوری ضرورتوں کے لازمی ہے۔ غلطیوں کی اصلاح ہمیشہ استاذ کی پہلی ذمہ داری نہیں ہوتی ہے۔ یہاں آپ کا آپشن نمبر کون سا صحیح ہوگا؟ آپشن نمبر آپ کا ایک صحیح ہوگا، کیونکہ میل نہیں کھاتا آموزگاروں کو قواعد کے ہر پہلو پر دسترس ہونی چاہیے، یعنی سیکھنے والوں کو قواعد کے ہر پہلو پر دسترس یعنی پکڑ ہونا چاہیے، مہارت ہونا چاہیے، نالج ہونا چاہیے۔ یہ آپ کا نہیں کہا گیا ہے، یعنی آپ جانتے ہیں کہ قواعد پر زور نہیں دیا گیا ہے۔ ڈائریکٹ ہم لوگ چلتے ہیں 139 نمبر کے سوالات پڑھتے ہیں، یعنی پڑھنے میں تعیناتی اشارہ سے معاون ہے جو معاون ہے۔ الفاظ کو ڈی کوڈ کرنے میں معاون ہوتے ہیں۔ الفاظ کے صحیح تلفظ کے لیے اخذ معنی کے عمل میں معاون ہوتے ہیں۔ 149 نمبر کا آپ کا جو سوالات کا آنسر ہے 149 کا اخذ معنی کے عمل میں معاون ہوتا ہے۔ اخذ معنی کے عمل میں معاون ہوتا ہے 149 نمبر کا صحیح آنسر ہو گیا۔ 150 نمبر کا دیکھیں گے، زبان کی تدریس آموزش کا کون سا طریقہ مانتا ہے؟ یعنی زبان کی جو تدریس ہے آموزش کا کون سا طریقہ مانتا ہے کہ زبان ایک عادت ہے؟ زبان کیا ہے؟ ایک عادت ہے۔ ترسیلی زبان کی تدریس، تعاونی زبان کی تدریس، فطری طریقہ، سمعی لسانیت۔ یہاں آپ کا 150 نمبر کا دیکھیں گے، یہ آپ کا سمعی لسانیت ہے۔ کیا ہے؟ 150 کا آنسر نمبر سمعی لسانیت ہے۔ زبان کی تدریس آموزش کو کون سا طریقہ مانتا ہے؟ یعنی آموزش کا کون سا طریقہ مانتا ہے؟ زبان ایک عادت ہے، یعنی سمعی لسانیت آپ کا یہاں ہے۔ یعنی دوستو آپ کو یعنی اردو پیڈاگوجی کا جتنے بھی سوالات تھا آپ کا PYQ دسمبر 2024 کا لیٹسٹ پیٹرن میں جو پوچھے گئے سوالات تھا وہ آپ لوگوں کے سامنے لے کر میں حاضر ہوا تھا، اور تمام سوالات آپ کو کرا دیا پیپر 2 کا۔ اگر آپ ابھی تک CTET کی تیاری بالکل نہیں کیے ہیں، اگر یہ ویڈیو آپ تک پہنچ رہی ہے تو یہ ویڈیو آپ تک اگر پہنچ رہی ہے تو بہت بڑی بات ہے، آپ کی تیاری کا ایک راستہ کھل رہا ہے۔ ڈائریکٹ آپ اگر بیسک لیول سے تیاری کرنا شروع کرتے ہیں، ابھی تک آپ کچھ نہیں پڑھے ہیں، یہ ویڈیو اگر آپ تک اگر پہنچ رہی ہے تو ڈائریکٹ آپ جتنے بھی PYQ آپ کا سلیکٹ پریکشا اسٹڈی چینل پر کرائی گئی ہے ایک دم کیا کہتے ہیں، تمام PYQ جتنے بھی کرائی گئی ہے تمام کرائی جائے گی، یعنی جتنے بھی PYQ ہے۔ اور آپ اگر ابھی تک PYQ حل کر رہے ہیں اور ڈائریکٹ آپ کو نوٹس لینا ہے، تھیوری جو آپ کو بہتر اور آسان انداز میں لکھا گیا ہے، جو بچے اردو میں کمزور ہے، بیسک لیول اچھا نہیں ہے، کچھ بھی نہیں جانتا ہے، صرف پڑھنا جانتا ہے، وہ بھی اردو میں اچھے طریقے سے جو نوٹس ہے اس کو پڑھ کر ماتر اتنا بہتر اور شارٹ نوٹس، ہینڈ رائٹنگ اور ٹائپنگ دونوں نوٹس آپ کو ملنے جا رہا ہے، جو ماتر آپ کو 10 دن یا 5 دن صحیح سے اب اسٹڈی کر لیتے ہیں تو اردو پیڈاگوجی کا تمام سوالات کو آپ دھجی اڑا دیں گے۔ اس لیے آپ اس سے پہلے کیا کریں گے، آپ اس نمبر پر کنیکٹ کر کے واٹس ایپ پہ آپ کو اگر نوٹس چاہیے تو اس نمبر پر کنیکٹ کر کے اردو پیڈاگوجی کا نوٹس آپ حاصل کر لیں گے۔ میسیج کریں گے، کال بالکل نہیں کرنا ہے، آپ کو میسیج کرنا ہے، نام لکھنا ہے، کہاں سے ہے، اور آپ کو اردو پیڈاگوجی کا نوٹس چاہیے۔ اس کو بہت ہی کم پرائز میں رکھا گیا ہے،
अगर आप ये प्राइज में ले लेते हैं तो आपकी एकदम 25 से 30 नंबर लाने से कोई नहीं रोक सकता है। आपको नोट्स में क्या मिलने वाला है, ये भी बहुत सारे अभ्यर्थियों को कंफ्यूज रहता है कि नोट्स में क्या देने जा रहे हैं। आपका जो है नोट्स में आपको रहेगा दोस्तों, आपका नोट्स में रहेगा यानी 2000 यानी लेटेस्ट जो पैटर्न है सीटेट का ऑफिशियल सिलेबस के मुताबिक आपका आपका पेपर 1 और पेपर 2 दोनों का जो है क्या है, पेपर 1 और पेपर 2 दोनों का नोट्स है। जो टॉपिक वाइज थ्योरी है, आपको पहले टॉपिक वाइज थ्योरी मिलेगा, उसके बाद आपका एमसीक्यू भी आपको टॉपिक वाइज मिलेगा, और PYQ 2011 से लेकर 2025 तक के तमाम PYQ आपको दिया जाएगा। और उर्दू तो हिंदी वर्ड मीनिंग भी दिया जाएगा, जो आपको समझने में बहुत परेशानी होती है। इसको उर्दू में क्या कहते हैं, हिंदी में क्या कहते हैं, जब तक आप इसको अगर अच्छा से कर लेते हैं तो आपका सवालात बहुत ही आसान हो जाएंगे। बस इतना चीज़ आपको मिलने वाले हैं। अगर इतना आप 10 दिन में तैयारी भी करते हैं तो आपका सीटेट निकालने से कोई भी नहीं रोक सकता है, कोई भी नहीं रोक सकता है। जब भी ये वीडियो आप तक पहुंच रही है तो आप ज़रूर मेहनत करें और आप अपना सीटेट में क्या करें, नंबर लाए और सीटेट पास